अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी। मार्च 2022 में जिस सियासी ड्रामे का आगाज हुआ, आज हम उसको डिफरेंटली अनफोल्ड होता हुआ देख रहे हैं। इसको क्लाइमेक्स यकीनन नहीं कहा जा सकता, क्योंकि अभी इसमें शायद बहुत से ट्विस्ट एंड टर्न्स बाकी हैं। हुकूमत के पास ये ऑप्शन था कि वो अपनी परफॉर्मेंस के जरिए लोगों को अपनी तरफ माइल करती, अपनी तरफ रागिब करती, लेकिन आज जो मनाजिर हमें लाहौर की सड़कों पर, रावलपिंडी, इस्लामाबाद की सड़कों पर, पेशावर और कराची में दिखाई दे रहे हैं, सियालकोट, मुल्तान से जो इतलात आ रही हैं, वो परेशान कुन है। हम इनको हसास इमारतें कहेंगे, हम इनको अहम इमारतें कहेंगे, लेकिन ये एक हकीकत है कि इंटरनेट को स्लो डाउन करके, मीडिया पर इनका नाम ना लेकर हकीकत से आंखें नहीं चुराई जा सकती। कबूतर जो है वो अगर आंखें बंद कर ले तो बिल्ली गायब नहीं हो जाती। इस वक्त रावलपिंडी के मरी रोड के एक जानिब सदर के करीब एक इमारत के बाहर जो मनाजर नजर आए वो दिल दहला देने वाले हैं, वो अफसुर्दा और रंजीदा कर देने वाले हैं। और रावलपिंडी मरी रोड की दूसरी जानिब फैजाबाद के करीब एक और हसास इमारत के बाहर के मनाजिर जो हैं वो भी बहुत परेशान कुन हैं। पाकिस्तान भर से जो इतलात आ रही हैं, लाहौर से, खसूसन पेशावर से, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्ट्रॉन्ग होल्ड समझा जाता है, वो किसी भी पाकिस्तानी के लिए ना हौसला अफजा है ना खुशकुन है। मामलात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर कैसे पहुंचे, हम किसको इसका जिम्मेदार करार दें, इस हवाले से आज हम डिबेट एट 8 में गुफ्तगू करेंगे। आपके सामने मुकम्मल मंजरनामा रखूंगा मैं इस वक्त पाकिस्तान में मुख्तलिफ शहरों में क्या हो रहा है। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते अदालत से गिरफ्तार कर लिया जाता है। हुकूमत का दावा यह है कि साबिक वज़ीर आज़म जो है उनकी गिरफ्तारी अदालत के बाहर से हुई। मनाजिर हम सब ने देखे, रेंजर्स वहां पर मौजूद थे। एग्जैक्टली गिरफ्तार किसने किया? इतलात ये आती हैं कि अलकादिर ट्रस्ट केस में साबिक वज़ीर आज़म को नैब के कहने पर गिरफ्तार किया गया है। 1 मई को वारंट जारी किए गए, जिस वक्त यौम मई मजदूरों का आलमी दिन की छुट्टी थी, उस दिन एक मजदूरी हो रही थी, वारंट जो है वो निकाले गए। हमने अपने माजी से सबक नहीं सीखा, और जो अब गैज़ो गज़ब नजर आ रहा है रोड्स पर, ये शायद इमरान खान साहब से उनके चाहने वालों की मोहब्बत का भी है, और जो पीडीएम सरकार है उसकी परफॉर्मेंस पर गुस्से और नफरत का इजहार भी है। आपके सामने मैं फिलहाल फर्स्ट सेगमेंट में जिन लोगों से गुफ्तगू करने लगा हूं, मैं उनको इंट्रोड्यूस करवा दूं। मेरे साथ इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ खालिद जमील साहब स्टूडियोज में मौजूद हैं। पेशावर से मुझे फरीदुल्लाह साहब ज्वाइन कर रहे हैं, एबीएन न्यूज के ब्यूरो चीफ है पेशावर के। कराची से अब्दुल कदीर राना सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हमें ज्वाइन करेंगे, और लाहौर से फैसल दुरानी। और ये मैं जानने की कोशिश करूंगा कि इस वक्त जो सीन्स अनफोल्ड हो रहे हैं इन शहरों में वो किस हद तक खतरनाक हैं। शहरी इक़्तिदार में बहुत सारे लोग अब ये सरगोशियां और चहमगोइयां करने लगे हैं कि अगर हालात बिगड़े, सबके हाथ से निकले, दफा 144 काम ना आई, तो फिर बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि फिर वही जो माजी में होता रहा है, इमरजेंसी या फिर इमरजेंसी प्लस, या फिर पाकिस्तान में एक मरतबा फिर आप देखेंगे कि जो हुकूमत है उस हुकूमत को शायद घर भेज दिया जाए, कोई और जो है वो हालात और मामलात अपने कंट्रोल में ले ले। सबसे पहले बात करेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद से। सर, मुझे बताइएगा, हुकूमत का दावा यह है कि इमरान खान साहब को की गिरफ्तारी जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर से अमल में लाई गई, क्या ये बात दुरुस्त है? नहीं, ये अदालत के अंदर से हुई। अदालत के बाहर उस गेट पे मैं खड़ा था जहां पर इमरान खान आए, गाड़ी से उतरे, व्हील चेयर पे बैठे, और फिर वो अंदर एक सिक्योरिटी हिसार में गए। इहाते अदालत के अंदर जब वो अपना बायोमेट्रिक्स करवा रहे थे, तो उस वक्त फिर मैं उस वक्त लाइव था टेलीविजन के ऊपर, मैं उस सारी सिचुएशन को बयान कर रहा था। उसी गेट से, जिस गेट से इमरान खान इंटर हुए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, उसी गेट से रेंजर्स के एक ताज़ा दस्ते को दाखिल किया गया, और वो भागते हुए उस तरफ गए जहां पे इमरान खान बायोमेट्रिक के लिए गए हुए थे। जबकि जो जजेस वाला गेट इस्तेमाल होता है, जिसमें चीफ जस्टिस और बाकी हाई कोर्ट के जजेस आमदोरफ्त होती है, जिस गेट से, उस गेट से गाड़ियां अंदर दाखिल की गई थी, और फिर जाकर उस दरवाजे को अंदर से कुंडी लगी हुई थी जहां इमरान खान बैठे हुए थे और बायोमेट्रिक्स हो रहा था। उनके साथ 2-4 लोग और थे। उसको पहले दरवाजे को खोलने की कोशिश की गई, वो दरवाजा नहीं खुला, फिर उसके शीशे तोड़े गए, और उसके बाद उस अंदर दाखिल हुए, मुजामत हुई वहां पे वकला को, और जो इमरान खान की सिक्योरिटी के एहलकार थे उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया।
कुछ विजुअल्स हमारे सामने ये आए भी सीन्स हैं। हमने देखे। खालिद जमील साहब, इस वक्त इमरान खान साहब नैब रावलपिंडी के दफ्तर में मौजूद हैं। देखिए, मुतज़ाद इतलात हैं। कहा यह जा रहा है कि नैब रावलपिंडी की तहवील में और उनके दफ्तर में मौजूद हैं। कुछ ऐसी इतलात भी हैं और हुकूमती हल्के ही इतलात ऐसी निकाल रहे हैं कि नहीं, जिन्होंने अरेस्ट किया है या जिन्होंने अरेस्ट करवाया है वो उनकी तहवील में है, नैब की तहवील में नहीं है। रेंजर्स वजारत दाखिला के अंडर आती है, लेकिन वजारत दाखिला जो है वो कह रही है कि नहीं, ये नैब का जो वारंट था उसका था। आईजी कहते हैं जी कि हमने अरेस्ट नहीं किया। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर वहां पे जो सीनियर पुलिस ऑफिसर तैनात थे, जो पुलिस अफसर और पुलिस एहलकार तैनात थे, जिनकी ड्यूटी ये होती है इस्लामाबाद हाई कोर्ट या अदालतों के अंदर जमानतें मनसूख हों या ख़त्म हों या गिरफ्तारी करनी हो तो उनकी ड्यूटी होती है, वो खुद हैरान और परेशान थे कि ये सब क्या हो रहा है। और उनको भी इल्म नहीं था कि यकायक ये क्या हुआ। वहां पर जो ड्रोन उड़ रहे थे, इस्लामाबाद पुलिस इंतजामिया उससे भी लाइल्म थी कि किसके हैं, कौन मॉनिटर कर रहा है। और फिर फिजा के अंदर हेलीकॉप्टर भी उड़ते हुए वहां देखा गया। तो ये सारी अच्छा, मुझे क्विकली खालिद जमील साहब ये बता दीजिए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है उसने फिर अदालत के अहाते से इमरान खान साहब, साबिक वज़ीर-ए-आज़म की गिरफ्तारी के हवाले से समाअत की, वकला को सुना, कुछ आईजी को पेश होने का हुक्म दिया। ये सारे जो है इंफॉर्मेशन हमें मिलती रही। अब एग्जैक्टली कहा जा रहा है कि फैसला महफूज कर लिया गया। क्या ख्याल है, ये कब तक ये फैसला कि खान साहब की गिरफ्तारी कानूनी थी या गैर कानूनी, ये फैसला कब तक मुतवक्के है? देखिए, किसी वक्त भी आ सकता है, लेकिन आपको माजी के दो हवाले मैं जरूर आपको दूंगा। जब अतर मिनल्ला चीफ जस्टिस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, आपको याद होगा कि उस वक्त मोहसिन बेग साहब का एक इसी किस्म का रेड था, FIA का था, उनके घर वो गई टीम और सबने वो मनाजर देखे सड़क के ऊपर किस तरह से फायर हुआ। उस केस के अंदर जस्टिस अतर मिनल्ला ने उसको गैर कानूनी रेड करार देते हुए ये कहा था कि वो जो लोग गए थे रेड करने उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। नंबर 1। नंबर 2, फिर आपको याद होगा शेरी मजारी का या केस होगा, पंजाब एंटी करप्शन डिपार्टमेंट ने यहाँ पे रेड किया, उनको अरेस्ट किया, लेके जा रहे थे, आधी रात को अदालत खुली और फिर कहा फौरन पेश किया जाए और फिर उसको भी गैर कानूनी करार दिया गया। अब ये अदालत के अंदर ऐसी सूरत हाल में जब आप जमानत के लिए अबूरी जमानत पर हों, जमानत के लिए आप आ रहे हों, अदालत के अंदर मौजूद हों, इहाते में हों, आप अंदर दाखिल होकर, और वो फोर्स जिसका मैंडेट नहीं है ऐसा काम करना, सही, ये मैंडेट किसी और इदारे का है, वो कार्रवाई करता है, शीशे तोड़ता है, सही। खालिद जमील साहब, तो इल्लीगल, अब देखिए अदालत का फैसला करती है। आप मेरे साथ स्टूडियो में ही मौजूद हैं, मैं आपके पास वापस आता हूं। पहले मैं जरा कराची का सुन लूं। फैसल नहीं, अब्दुल कदीर राना साहब हैं हमारे साथ, कराची से सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं ABN के। राना साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? राना साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? आ रही है, मुझे आवाज आ रही है जी। कदीर राना साहब, मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत, सिंध की क़यादत, कराची की क़यादत और अमूमी तौर पर जो वर्कर्स हैं उनका क्या रद्द अमल है? कराची में किस तरीके से आप अवामी रद्द अमल देख रहे हैं? देखिए जी, जो PTI के चेयरमैन इमरान खान, उसकी गिरफ्तारी पर सख्त रद्द अमल जो है यहाँ पर देखा जा रहा है कराची में। जिस वक्त ये गिरफ्तार हुए थे उस वक्त से ये वक्त हो गया, अभी तक कराची की जो शारा फैसल है, ये वो शारा है जो कभी बंद नहीं होती, कैसे भी हालात हों। लेकिन आज ये उसी वक्त से अभी तक बिल्कुल यहाँ पर PTI के कारकुनान और PTI की जो क़यादत है, उनके मुख्तलिफ रहनुमा वो यहाँ पर मौजूद हैं। पूरा तकरीबन 1 से 2 किलोमीटर का जो शारा फैसल है, उस पर पूरा जो है कारकुन मौजूद हैं, जगह जगह जो है टोलियों की शक्ल के अंदर। और उन्होंने कोई ट्रैफिक जो है, शहरी जो है वो यहाँ से गुजर नहीं पाते, कोई किसी किस्म का ट्रैफिक बंद है। तो अब कराची में सिर्फ ये एक मकाम है जहां पर एहतजाज हो रहा है, शारा फैसल बंद है, या कराची के मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाज हो रहा है? दूसरे इलाकों, दीगर कई इलाकों में भी हो रहा है, लेकिन मेन जो प्रोटेस्ट है वो यहीं पर जो है, बिल्कुल यहाँ पर इसका मरकजी दफ्तर है यहाँ तहरीक इंसाफ का कराची का, तो उसके करीब ये बिल्कुल यहीं पर उन्होंने प्रोटेस्ट किया था और उनकी क़यादत भी यहाँ पर मौजूद है। और यहाँ पर सूरत हाल ये है कि यहाँ पर जो मुश्तइल कारकुनान हैं जो मुज़ाहरा कर रहे हैं, उन्होंने तकरीबन कदीर राना साहब, इस वक्त कुछ गैर मुसद्दका इतलात ये भी आ रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली जैदी साहब को गालिबन गिरफ्तार कर लिया गया है। क्या आप इसको कंफर्म कर सकते हैं? आप वहां पर मौजूद हैं, क्या आपको वो आपकी साइट में है, आपको नजर आ रहे हैं? जी बिल्कुल, ये इसकी तस्दीक की गई है। PTI जो रहनुमा है मुबीन जतोई, उनकी जानिब से कि अली जैदी को गिरफ्तार कर लिया गया है। इसके अलावा जो एक MPA हैं
PTI के अदील अहमद, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया है। कुछ खवातीन, 1-2 कारकुन हैं, उनको भी जो है गिरफ्तार किया गया है, और भी दीगर गिरफ्तारियां हैं जो सामने सही। अब्दुल कदीर राना साहब आप हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया आपका। लाहौर चलेंगे, फैसल दुरानी हमारे ब्यूरो चीफ हैं लाहौर के, उनसे जरा पूछेंगे, और पेशावर हम सबसे आखिर में बात करेंगे, क्योंकि पेशावर जो है खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्ट्रांग होल्ड है। जिस वक्त वजीराबाद में खान साहब के ऊपर हमला हुआ, उस वक्त जो सबसे ज्यादा स्ट्रांग रद्द-ए-अमल हमने देखा था वो हमें पेशावर से और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों से मिला था। लेकिन पहले लाहौर चलते हैं, क्योंकि लाहौर से भी हसास और अहम तरीन इमारतों के इर्द गिर्द एहतजाज की, तोड़ फोड़ की, जलाओ घेराव की, पथराव की जो है वो इतलात नजर आ रही हैं, और एहतजाज करने वालों को लग यही रहा है कि उनको रोका भी नहीं जा रहा। फैसल दुरानी साहब, आप कंफर्म कर सकते हैं इस वक्त क्या मनाजिर हैं लाहौर में? जी बिल्कुल जी, आज जब PTI कारकुनों के पास इमरान खान की गिरफ्तारी की खबर पहुंची तो अवाम का शदीद तरीन रद्द-ए-अमल सामने है, और उन्होंने शदीद गम गुस्सा और इस्तराब का मुजाहरा करते हुए वो लोग सड़कों पे निकल आए, और कारकुनों ने जहां लाहौर भर के तमाम अहम मुकामात पर रुकावटें खड़ी करके बंद कर दिया, वहां पर अवाम ने हसास मुकामात के बाहर भी मुजाहरे शुरू कर दिए, जिस पर कानून नाफिज करने वाले अदारों को हरकत में आना पड़ा और अमन ईमान कायम करने के लिए इकदाम करने पड़े। अगर देखा जाए तो लाहौर में इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें ज़मान पार्क, केनाल रोड, लिबर्टी, GPA चौक, फिरोजपुर रोड, मार रोड, मुस्लिम टाउन और बेशतर मुकामात पर जो है ना वो सड़कें मुकम्मल तौर पे बंद कर दी गई हैं। इसमें एक अहम खबर आपको देता चलो, वो ये है कि आज रात जो है वो पंजाब पुलिस की जानब से एक बहुत बड़ा ऑपरेशन मुतवक्को है, जिसके लिए पुलिस ने तैयारियां कर ली हैं। उसकी वजह यह है कि इस वक्त एक ऑपरेशन के हवाले से जो है वो CCPO ऑफिस में और IG ऑफिस में एक मीटिंग हो रही है, जिसमें उनको ये बताया जा रहा है कि आज हर हाल में वो तमाम लोग जिनके एंटी करप्शन में केसेस हैं, जिसमें मियां असलम इकबाल हैं, मियां महमूद रशीद है, फवाद चौधरी है और यास्मीन राशिद, इनके खिलाफ ऑलरेडी मुकदमात दर्ज भी हैं। यानी हर वो शख्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हर वो रहनुमा जो कि मुमकिना तौर पर कोई कॉल देकर लोगों को निकाल सकता है, लीड कर सकता है, आप ये बता रहे हैं कि आज मुमकिन है कि रात के वक्त किसी वक्त उनको गिरफ्तार कर लिया जाए या गिरफ्तार करने की कोशिश की जाए? बिल्कुल जी, आज रात को पंजाब हुकूमत ये पूरी कोशिश करेगी कि इन तमाम रहनुमाओं को गिरफ्तार कर लिया जाए। उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये कि आज भी अगर देखा जाए ना तो लाहौर में लिबर्टी समेत दीगर अहम तरीन मुकामात जो थे वहां पर भी कारकुनों ने मुजाहरे किए, कारकुनों ने टायर रख के तो आग लगाई, कारकुनों ने सड़कें ब्लॉक की, एक भी रहनुमा जो है इनमें से सड़क पे नजर नहीं आया। इसलिए पुलिस ने भी कोई बड़ी कार्रवाई नहीं की। इसी तरीके से हसास मुकामात पे भी अगर देखा जाए तो वहां पर हसास मुकामात के बाहर जो एस्टेब्लिशमेंट के लोगों की गाड़ियां थी उन गाड़ियों में भी तोड़ फोड़ की गई, लेकिन उसमें भी चंद लोगों के बारे में शकूक व शुबहात पाए जा रहे हैं कि जिन लोगों ने गाड़ियां तोड़ी हैं वो लोग आम आवाम में से नहीं थे, और ये भी इंतहाई सोच तलब बात है कि ऐसा क्यों किया गया, गाड़ियां क्यों तोड़ी गई। और फिर अगर CM हाउस की तरफ जाया जाए तो इस वक्त भी CM हाउस जो है इस वक्त क्लब रोड यानी मार रोड पे वाक़या है, उसके इर्द गिर्द सख्त हिफाजती इंतजाम कर दिए गए हैं, और ना सिर्फ वहां पर जो है आपकी पुलिस के 3-4 ट्रक जो है वो तैनात कर दिए गए, बल्कि पंजाब में रेंजर्स भी तलब कर ली गई है। और हुकूमत ने इस बारे में जहां 144 नाफज किए वहां पर रेंजर्स को भी तलब कर लिया। मैं आपको इस वक्त ABN स्टूडियो इस्लामाबाद से ये कंफर्म कर सकता हूं कि इंटरनेट सर्विस जो है वो इस वक्त अवेलेबल नहीं है। मैंने कोशिश की है, मोबाइल फोन पर वाईफाई भी नहीं काम कर रहा, इंटरनेट सर्विस बंद है। ट्विटर जो है उसके बारे में भी ये इतलात आ रही हैं, सोशल मीडिया एप्स जहां पर वो मनाजिर शेयर किए जा रहे थे, तस्वीर और फुटेजेस आ रही थी, पैगाम रसानी हो रही थी PTI की। लगता यह है कि उसको स्लो डाउन कर दिया गया है, बट इज दैट द सोल्यूशन? मेन क्वेश्चन ये है कि 6 या 8 लोगों के मिठाई खाने के विजुअल्स चलवा कर क्या इस सिचुएशन को कंट्रोल किया जा सकता है? क्या इमरान खान की गिरफ्तारी से पेट्रोल
150 रुपए लीटर पर हो जाएगा। क्या इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने से डॉलर 183 रुपए पर आ जाएगा? स्टॉक एक्सचेंज ऊपर जाने लगेगी, ये मुल्क बेहतरी की तरफ जाएगा? असल और बुनियादी सवाल तो यही है। गुज़श्ता 1.25 साल में इस हुकूमत ने जो कुछ किया है वो हमारे सामने है। हुकूमत की तवज्जो फिल वक्त इमरान खान साहब को काबू करने पर नजर आती है। इस वक्त चलते हैं हम पेशावर, हमारे ब्यूरो चीफ फरीदुल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फरीदुल्लाह, आपको मेरी आवाज आ रही है? मुझे बताइएगा कि पेशावर की क्या सूरत हाल है? खैबर पख्तूनख्वा जो है वो स्ट्रांग होल्ड है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वहां पर किस किस्म का अवामी रद्द-ए-अमल देख रहे हैं आप? नकवी साहब, अगर आप देखें तो पीटीआई को बूस्ट मिली थी पख्तूनख्वा से। 9 साल इन्होंने यहाँ हुकूमत की, ठीक है, बाज प्रोजेक्ट्स पे इनके एतराज़ात आए हैं, लेकिन काफी सारे काम ऐसे किए थे जो इन्होंने 1.5 साल हुकूमत में उसको लोगों को फिर से अगर ये वक्त पूरा करते तो मेरे ख्याल में पीटीआई की जो माइनस पॉइंट से बहुत ज्यादा निकल आते थे। लेकिन जो हुकूमत ने जो कुछ किया, जिस तरह आपने अभी अपनी बातों में कहा कि पेट्रोल की कीमत, महंगाई, सबसे बढ़कर जो पख्तूनख्वा में इन्होंने काम किया है वो अमन व अमान का क़याम था। इससे पहले जो पीटीआई की पहली दौर से पहले जो यहाँ पे लैंड ऑर्डर की सिचुएशन है उस पे काबू पाया, भले बातचीत के जरिए, ऑपरेशन के जरिए वो ठीक कर दिया, और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जो मई फरीदुल्लाह, आप मुझे एक बात कंफर्म कर सकते हैं, क्योंकि ये भी एक बहुत अहम नुक्ता है कि अमूमन जो हसास इमारतें हैं, जो इंतहाई अहम इमारतें हैं, उनके बाहर सिक्योरिटी के बड़े खातिर ख्वाह इंतजामात मौजूद होते हैं, चौकियां बनी होती हैं, ऊंची दीवारें होती हैं, वहाँ पर नॉर्मली एक्सेस नहीं होता, वहाँ जाने के लिए बैरिकेड्स मौजूद होते हैं। जो मनाजिर हमने देखे हैं, सोशल मीडिया के जरिए हम तक पहुंचे हैं, क्या अवाम को जानबूझकर नहीं रोका जा रहा? बिल्कुल रोका जा रहा है, लेकिन यहाँ पे अगर आपको याद हो जेल बरो तहरीक में जब इमरान खान ने कॉल दी तो यहाँ पे सबसे ज्यादा एहतजाज हुआ था। वो हसास इलाकों में भी हुआ था, वो जीटी रोड में भी हुआ था, वो कैंटोनमेंट के एरियाज में भी हुआ था, और वो सूबे के मुख्तलिफ अजला में भी, यहाँ तक कि जो नॉर्थ और साउथ वजीरिस्तान है वहां भी एहतजाज हुआ था। और नकवी साहब, एक और बात मैं बताऊं, ये जो आज का एहतजाज था ना, पेशावर की हद तक मैं बात करूंगा, 2 फार्मर एमपीए, फीमेल एमपीए, और एक जो मिनिस्टर था शौकत अली यूसुफजई, और एक फजलिल्लाही, इन 4 लोगों को हमने देखा किसी बड़ी लीडर ने ये कॉल नहीं दी, और इसके बावजूद भी इन्होंने जो कुछ किया या जिस तरीके से इन्होंने एहतजाज किया, मुझे खदशा है कि कल को अगर लीडरशिप ने कॉल दी तो इससे ज्यादा खतरनाक, अगरचे इन्होंने जो मुख्तलिफ डिप्टी कमिश्नर थे उन्होंने दफा 144 नाफिज किया, लेकिन लास्ट टाइम अगर आपको याद हो दफा 144 में पेशावर खैबर रोड पे और जो सेंट्रल जेल है उसके सामने ये लोग आए थे और शाम तक ये वहां बैठे रहे, मतलब भरपूर एहतजाज किया। तो मुझे खदशा है कि सबसे ज्यादा अगर लीडरशिप ने कॉल दी कल तो ये एहतजाज इंतहाई खतरनाक होगा। और ये तो जो कॉल दी है उन्होंने एक मैसेज व्हाट्सएप ग्रुप में वो शेयर किया कि फला टाइम पे आप अशनगरी चौक जो मेन सिटी है वहां पहुंच जाएं, और देखते ही देखते जो सिटी के लोग हैं बावजूद इसके कि कोई लीडरशिप नहीं है, ना दिल्ली सदर था, ना कोई उनका सूबाई सदर, ना कोई दूसरा अहदेदार, उसके बावजूद मेल और फीमेल ये बड़ी तादाद में पहुंचना इनका विद इन नो टाइम, मेरे ख्याल में ये इस बात की रमाजी है कि ये लोग जो मौजूदा हुकूमत है। सही। फरीदुल्लाह साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ पेशावर से मौजूद थे, कराची से अब्दुल कदीर राना साहब मौजूद थे, लाहौर से फैसल दुरानी मौजूद थे। खालिद जमील साहब, मुझे ये बताइए कि इसके 2 बहुत अहम पहलू हैं। एक ये कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को जिस तरीके से अब इतलात आ रही हैं कि कोई क्रैकडाउन हो सकता है, इनको उठाया जा सकता है, गिरफ्तारियां आज रात मुतवक्के हैं, अगर ये काम किया जाता है और आवाम के ऊपर फिर छोड़ दिया जाता है कि अब वो एक लीडरलेस क्राउड के तौर पर अपना एहतजाज जैसे चाहे रिकॉर्ड करवाएं, तो ये तो बहुत नुकसानदेह हो सकता है, हालात को कशीदगी की तरफ लेकर जा सकता है। आपका क्या इस वक्त सेंस है, इस वक्त
शहर इक़्तिदार में, रावलपिंडी में, गिरदोनवाह में, इन इलाकों में आप किस किस्म की फीलिंग देख रहे हैं? देखिए ईसा, मुझे कुछ 30 साल हो गए इस प्रोफेशन के अंदर। मैंने अपनी पूरी सहाफ़ती कैरियर में इस किस्म के हालात कभी भी नहीं देखे। ख़ास तौर के ऊपर जो मनाज़र मैंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर देखे वो भी, और फिर जो सड़कों पर नज़र आ रहे हैं वो भी। हमने सुना है कि 70 की दहाई में या 60 की दहाई में या इससे पहले कुछ तहरीकें चली थी अयूब खान के ख़िलाफ़, या इवन जो PNA की तहरीक थी वो सारी सुनी ज़रूर है, लेकिन जो चीज़ें आज हुई है बड़ी अफसोसनाक चीज़ें हुई हैं। आपने अपने बिल्कुल इब्तदाइये के अंदर जो चीज़ें कही हैं कि हसास तरीन मकामात जो हैं उन तक बहुत कम, इन तमाम मकामात से लोगों को बड़ी वालिहाना अकीदत हुआ करती थी, दिल से इज्जत और एहतराम किया करते थे। लेकिन पिछले 1 साल से मुसलसल तवातर के साथ ऐसी इतलात आ रही थी हुकूमती हलकों के अंदर से भी और PDM की जो हुक्मरान इत्तेहाद है उसकी जमातों के अंदर से भी, कि एक बड़ी प्लानिंग के साथ कोशिश की जा रही है कि PTI को या अवाम को इदारों के साथ जो है एक तसादुम की फिजा पैदा की जाए, जो आज हमें नजर आ रही है प्रैक्टिकली। नंबर 1। नंबर 2, अगर इस मौके के ऊपर देखो, जहां लीडर होता है वो अपने कारकुनों को गाइड करता है, वो कह सकता है पुरअमन रहे, वो कह सकता है कि हमें सिर्फ इस मकाम के ऊपर लिबर्टी चौक में या फैजाबाद के ऊपर या लियाकत बाग में या शाहराह फैसल पे या हमने जो है कि पेशावर में कहीं इकट्ठे होकर करना है। जब लीडर नहीं होंगे। सही। खालिद जमील साहब, मुझे ब्रेक लेने का कहा जा रहा है, ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आएंगे और इसका जो ज़ाहिर आपके सामने रखा इस वक्त मुख्तलिफ शहरों में क्या हालात चल रहे हैं, लेकिन इसके सियासी और कानूनी पहलू बहुत अहम है। किस किस्म की स्टेटमेंट्स, भड़का देने वाली स्टेटमेंट्स हुकूमत की तरफ से दी जा रही हैं, PTI का क्या रद्द अमल है, shortly after the break. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इस वक्त पाकिस्तान में सूरत हाल जो अब अनफोल्ड हो रही है, अब मैं इस बात की तस्दीक कर सकता हूँ कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में तो कम से कम इंटरनेट सर्विस जो है वो बंद हो चुकी है। बहुत सारे इलाकों से इतलात हैं कि उनको स्लो डाउन कर दिया गया है। ट्विटर जो है वो इस वक्त काम नहीं कर रहा पाकिस्तान में। मामलात को ठंडा करने के लिए ये इकदाम उठाया गया है। दफ़ा 144 पंजाब भर में नाफिज कर दी गई है। बलूचिस्तान में इतला है कि वहाँ पर भी दफ़ा 144 और पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में दफ़ा 144 के नफाज की इतलात हैं। और इस वक्त जो सूरत हाल है, हुकूमत के पास ऑप्शन है कि इस सारे मामले को कंट्रोल करने के लिए कोई फायर फाइटिंग की जाए। अभी तक हुकूमत का कोई इस किस्म का मूड नज़र नहीं आता कि ये मामलात जिनको सियासी तरीके से, मज़ाकरात से हल किया जा सकता था, वो मामलात किसी और तरीके से हल करने की मुकम्मल प्लानिंग और मनसूबाबंदी मौजूद है। राना सनाउल्लाह साहब, पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला, आज जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मैंने उनके अल्फाज सुने, मुझे ये हैरानी हुई कि उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए, जिस किस्म की गुफ्तगू उन्होंने की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी कभी कभी उस लाइन को क्रॉस कर जाते हैं, लेकिन वफाकी वज़ीर दाखिला का तमाम टेलीविज़न स्क्रीन्स पर बैठकर इस किस्म के अल्फाज का इस्तेमाल इंतहाई नामुनासिब था। कुछ गुफ्तगू उन्होंने की जो मज़ीद इश्ताल दिलाने वाली है। ज़रा सुनिए वफाकी वज़ीर दाखिला क्या कहते हुए नज़र आ रहे हैं। ये जो तशद्दुद की बातें कर रहे हैं जी, फलां पे हुआ, फलां पे हुआ, फलां पे हुआ, आज तक किसी का मेडिकल हुआ? आज तक किसी ने अपना मेडिकल करवाया? ये तशद्दुद हम पे नहीं होते रहे, हमारे मेडिकल आज भी मौजूद हैं। जब इनसे कहा गया कि जनाब अपना आप मेडिकल तो करवाएं, आपके ऊपर तशद्दुद हुआ, वो नहीं जी, वो तशद्दुद हमारे ऊपर ये हुआ कि जो है वो हमारे कपड़े जो है वो उतारे गए। अब आप मुझे बताएं कि कपड़े उतारने का जो है वो मेडिकल कैसे हो सकता है? हर आदमी जो है वो कपड़े रोज उतारता भी है, पहनता भी है, तो ये इन्होंने एक नया तशद्दुद निकाल लिया कि इस तरह का भी तशद्दुद होता है। वफाकी वज़ीर दाखिला को ये लगता है कि किसी शख्स के कपड़े उतारे जाना तशद्दुद नहीं है, और ऐन वो वक्त जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया जाता है, वो ये कहते हैं कि हर शख्स रोज़ाना कपड़े पहनता भी है, कपड़े उतारता भी है, इसका तो कोई मेडिकल नहीं होता। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, टेलीफोन लाइन पर, स्टूडियो में आना था लेकिन आपको मालूम है कि इस वक्त रावलपिंडी इस्लामाबाद में कनेक्टिविटी का प्रॉब्लम है, रास्ते बंद हैं, सड़कें जो हैं मुख्तलिफ जगहों पर एहतजाज जारी है, उसकी वजह से बंद हैं, तो बहुत सारे लोग, उनकी मोबिलिटी जो है वो अफेक्ट हो रही है। सेनेटर हुमायूं मंदोखेल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और इसके अलावा शेख आफ्ताब साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से ताल्लुक़ है, माजी में पार्लिमानी
امور کے وزیر رہے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ جو پارلیمانی امور کا وزیر ہوتا ہے یا چیف وپ ہوتا ہے، اس کا کام ہوتا ہے معاملات کو ٹھنڈا کرنا. تو پہلے میں شیخ آفتاب صاحب کی طرف چلوں گا. عمران خان صاحب نے جو اپنے جلسوں کا پلان دیا تھا، اس میں انہوں نے اتوار کے روز آخری جلسہ انہی کے علاقے میں کرنا تھا. شیخ آفتاب صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آواز آ رہی ہے جی آپ کی. تو شیخ آفتاب صاحب، راستے کا کانٹا حکومت کی نکل گیا. عمران خان صاحب گرفتار ہو گئے. پیٹرول 150 پہ، ڈالر 176 پہ، مہنگائی 12% پہ آ جائے گی. بات یہ ہے کہ 2013 میں جب پاکستان مسلم لیگ کی حکومت بنی تو نواز شریف صاحب وزیر اعظم بنے، تو اس وقت بھی 18 نہیں 13 کی بات کر رہا ہوں میں جی. 13 میں جب وہ وزیر اعظم بنے تو اس وقت بھی جو ہے نا مہنگائی جو ہے وہ عروج پر تھی. ملک کے اندر دہشت گردی بہت زیادہ تھی اور ملک کے اندر جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بھی ٹھیک نہیں تھی، مہنگائی بھی بہت زیادہ تھی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پھر لوڈ شیڈنگ بھی 18 گھنٹے ہوتی تھی، لیکن انہوں نے اپنی نہایت ہی ذمہ داری کے ساتھ، محنت کے ساتھ جو ہے نا معاملات کو سنبھال لیا تھا. تو یہ تو ہوتا رہتا ہے قوموں کی تقدیر میں، یہ چیزیں تو ہوتی رہتی ہیں، لیکن انشاءاللہ وہ سنبھال لیں گے. اچھا، سنبھال آپ کو لگتا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی قیادت میں پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ہیں، ان کی کلیکٹیو وزڈم، ان کی اجتماعی دانش جو ہم 1.25 سال سے انفولڈ ہوتے دیکھ رہے ہیں، یہ معاملات کو سنبھال لے گی؟ یہ مجھے یقین ہے انشاءاللہ، کیونکہ میرا دونوں بھائیوں کے ساتھ بڑا ایک پرانا گہرا تعلق رہا ہے، اور میں نے دیکھا ہے کہ وہ معاملات کو سنبھال بھی سکتے ہیں، معاملات کو چلا بھی سکتے ہیں. تو مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ وہ معاملات کو کنٹرول کر لیں گے، اور وقتی طور پر جو مشکلات ہیں. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. سینیٹر پاکستان تحریک انصاف ڈاکٹر ہمایوں مندوخیل ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم سر، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی السلام علیکم. جی فرسٹ آف آل جی میرا نام ہمایوں مندوخیل نہیں ہے، ہمایوں مومند ہے. جی آئی ایم سوری، میں جو ہے وہ آپ کو مکس اپ کر گیا. مجھے یہ بتائیے گا ہمایوں صاحب کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ان کا حق حکمرانی ہے، عوام ان کے ساتھ ہے، وہ پاپولر ہیں، وہ پاپولیرٹی ہمیں نظر آتی ہے. پاکستان تحریک انصاف اور مسند اقتدار میں اگر کوئی فرق باقی ہے وہ لگتا یہی ہے. کرائن اور شواہد یہی بتاتے ہیں کہ وہ صرف ووٹنگ کا فرق ہے. جس دن بیلٹ کے اوپر فیصلہ ہو جائے اس دن آپ کی پارٹی آ جائے گی، لیکن اس دوران یہ جو احتجاج ہے، اس احتجاج کو تشدد کی جانب جانے سے روکنے کے لیے، کیونکہ نقصان ہوگا تو وہ ہمارا ہوگا، اس ملک کا ہوگا، اس ملک کی املاک کا ہوگا، اس کے لیے آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کی پارٹی کو کوئی کال دینی چاہیے؟ دیکھیں جی، میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے تو میں بالکل آپ سے ایگری کرتا ہوں. شاہ محمود صاحب نے ایک بیانی بھی جاری کیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ بالکل پرامن کوئی کسی لحاظ سے کوئی توڑ پھوڑ نہیں ہونی چاہیے. عمران خان نے بھی آج اسلام آباد آنے سے پہلے اپنی گاڑی میں سے بھی اور اس سے پہلے بھی ایک میسج ریکارڈ کیا تھا. اس میسج میں انہوں نے کہا تھا کہ ہو سکتا ہے آج کے بعد میری آپ سے بات چیت نہ ہو سکے تو آپ لوگ احتجاج کرنا، یہ اپنا حق آپ لوگوں نے لینا ہے، آزادی لینی ہے، توڑ پھوڑ نہیں کرنی. یہ ملک بھی ہمارا ہے، یہ فوج بھی ہماری ہے، ہمارا بعض لوگوں سے ہے. لیکن میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں. آپ نے اس بریک کے فوراً بعد آپ نے رانا ثناء اللہ کی باتیں کی. دیکھیے رانا ثناء اللہ وغیرہ یہ جس اسٹیٹ آف مائنڈ کے لوگ ہیں، جس طریقے سے انہوں نے بات کی، اس کے علاوہ بھی انہوں نے بعض ایسے الفاظ کیے، کسی کو دلہ کہہ رہے، کسی کو کیا کہہ رہے، آپ نے بھی سنا، ہر ایک نے سنا، اور یہ پریس کانفرنس میں کہہ رہے. تو یہ ان کی سوچ کی ہے. یہ وہ سوچ کے لوگ ہیں کہ جن کے لیے کپڑے اتارنا کوئی بری بات نہیں ہے. کیوں؟ یہ سمجھتے ہیں کہ عزت آنے جانے والی چیز ہے، بندے کو بغیرت ہونا چاہیے. یہ ان لوگوں کی سوچ ہے. ان کو نہیں پتا کہ کسی کے کپڑے اتارے جائیں تو اس سے زیادہ ایک مینٹل ٹارچر آپ کسی کو دے نہیں سکتے. کسی بھی عزت دار آدمی کے آپ کپڑے اتروائیں، اس کے لیے یہ شرم اور ڈوب مرنے کا مقام ہوتا ہے. تو چونکہ ان کی اپنی کوئی وہ شرم اور وہ ہے نہیں، کوئی عزت ہے نہیں، تو اس وجہ سے ان کو اس چیز کا احساس نہیں ہے. تو چونکہ اس چیز کا احساس نہیں ہے تو یہ
ہمایوں صاحب، میں میرے ساتھ اس وقت راجہ عامر عباس صاحب بھی موجود ہیں. میں ذرا ان سے اس پہ قانونی جو ان کی رائے ہے وہ جان لوں. عامر عباس صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ راجہ عامر عباس صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں؟ جی مجھے آواز آ رہی ہے، آپ کی بڑی کلیئر آواز آ رہی ہے. اچھا، مجھے ذرا یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب کی گرفتاری، ایک تو وہ جس طریقے سے عمل میں لائی گئی ایز اے لا پریکٹیشنر، پہلے تو آپ ذرا اس کے اوپر کامنٹ کر دیجئے، پھر میں آپ کی طرف دوسرا سوال کرتا ہوں. جو میرے پچھلے 30 سال سے زیادہ کا لا کا تجربہ ہے، اینڈ واٹ آئی ہیو سین از کہ جو احاطہ عدالت ہوتی ہے، ہم ڈیلی بیل بیفورس یا دوسری کرنے جاتے ہیں، اور جب احاطے میں پریمیسز میں کوئی ملزم ہوتا ہے جس پہ جو بھی الزام ہو تو اس کو اریسٹ نہیں کر سکتی. کوئی بھی ایجنسی ہو، کوئی بھی ادارہ ہو، وہ اریسٹ نہیں کر سکتے. نمبر 2، یہ جو اریسٹ ہوا ہے، یہ جو نیب کا اگر ہم قوانین دیکھیں تو اس کے جو ابھی امینڈمنٹس آئی ہیں اس میں نیب میں اریسٹ کی جو پاورز ہیں بہت لمیٹڈ کر دی گئی ہیں، اور اس کے تحت اس کرائیٹیریا کو فلفل نہیں کرتا کہ جس میں اریسٹ کیا جا سکتا ہے. کیونکہ اریسٹ کی یہ جو بات کر رہے ہیں کہ جی آپ ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہے تھے، پیش نہیں ہو رہے تھے، جبکہ نیب میں اریسٹ کی پاورز دی گئی ہیں کہ ڈیورنگ انویسٹیگیشن. اب انکوائری ہو رہی تھی اس کیس کی، اور وہ غالباً 2-4 روز قبل وہ انویسٹیگیشن میں کنورٹ ہوئی ہے. تو جب انویسٹیگیشن میں کنورٹ ہوتی ہے تو نیب قوانین میں ضروری ہے کہ ایکیوز کو ایک انکوائری کی مکمل رپورٹ دی جاتی ہے کہ یہ رپورٹ لے لیجئے، یہ انکوائری ہوئی ہے آپ کے خلاف، اور اب آپ تشریف لائیے اور آپ سے ہم نے انویسٹیگیشن کرنی ہے. وہ پروسیس ٹوٹلی اس میں نہیں اڈاپٹ کیا گیا، تو ٹوٹلی یہ ایک ان لافل قسم کا اریسٹ ہے جو کہ ایک ونڈکٹیو مائنڈ سیٹ کی نشاندہی کر رہا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے کہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو تسلسل چل رہا ہے، کوئی 130-135 کے قریب جو کیسز ہیں، الٹیمیٹلی ہر روز کوشش کی جا رہی تھی، چاہے وہ عمران خان صاحب کے گھر پہ جا رہے تھے، چاہے وہ وارنٹ راجہ صاحب اریسٹ کا یقیناً طریقہ کار جو ہے وہ بڑا عجیب و غریب ہے. ہم نے بھی اس سے پہلے ایسا ہوتے ہوئے نہیں دیکھا، لیکن سوالات تو بڑے سیریس ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ جو یہ کیس ہے القادر ٹرسٹ کا کیس، یہ بڑا سٹرونگ کیس ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے، اور ہو سکتا ہے کہ اس میں عمران خان صاحب کو جو ہے وہ نااہل بھی کر دیا جائے، فوجداری مقدمہ چلے اور ان کو گرفتار رکھا جائے، سزا بھی ہو جائے. بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی ایسا سٹرونگ کیس نہیں ہے. اس کیس کو اگر آپ دیکھیں تو ملک ریاض کے پیسے تھے، وہ پیسے جو آئے ہیں وہ عمران خان صاحب کے پاس یا کسی کے پاس نہیں ہے، وہ اس وقت حکومت وقت کے پاس ہیں، سپریم کورٹ کے فنڈ میں ہیں. وہ کسی کی جیب میں نہیں گئے، وہ فنڈ سے نکال کے چاہے حکومت کے دوسرے اکاؤنٹ میں ڈال دیں، دیر از نو ایشو، اٹ از لائنگ ود دا گورنمنٹ. نمبر 2 بات ہو رہی ہے، زمین ہے ٹرسٹی، ایک ٹرسٹ کی جو ملکیت ہوتی ہے، ہم نے نیب کے قوانین کے مطابق چلنا ہے. اس کے مطابق وہ کسی کی ملکیت نہیں ہوتی، کسی کی وہ نہیں. کوئی گورنمنٹ کو جو نیب قوانین ہیں اس میں ہے کہ کوئی گورنمنٹ ایکسچیکر کو لاس ہوا ہو تو لاس اس صورت میں ہوتا کہ اگر یہ پیسہ کسی کی جیب میں چلا جاتا، امبیزلمنٹ ہو جاتی اور کہیں ملتا نہیں، کہیں جا کے. راجہ صاحب، آپ نہیں سمجھتے کہ یہ سوال بہرحال موجود ہے کہ اتنی خطیر رقم جو ہے وہ کسی اور ادائیگی کی مد میں پراپرٹی ٹائکون ملک ریاض، ان کے حوالے سے ہم بہت ساری باتیں سنتے ہیں، وہ ان کے پیسے سپریم کورٹ کے ذریعے ان کی جو ادائیگی تھی اس کے لیے استعمال ہو گئے. ڈو یو تھنک دیٹ از جسٹیفائڈ؟ بالکل، آپ کا یہ بڑا بجا بات کی ہے، اور اس میں یہ ہے کہ اگر یہ ارریگولیرٹی ہے، ہم نے دیکھنا ہے کہ نیب میں پکڑا ہے نا، ہم نے کوئی اپنی پسند یا اپنی سوچ کے مطابق نہیں چلنا. تو نیب کے قوانین کہتے ہیں کہ اگر کوئی ایسی ارریگولیرٹی ہے جس میں گلٹی انٹینشن نہیں ہے، جس میں کوئی پرسنل گین نہیں ہے، جس میں
کہ یہ نیب میں ہے کہ اگر کیبنٹ کوئی چیز پاس کرتی ہے تو نیب کی ایمبٹ سے جورسڈکشن سے وہ باہر ہے. تو نیب کی جو قانون کے اندر رہتے ہوئے اگر ہم بات کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو آفینس ہے یا یہ جو کیس ہے یہ بالکل سسٹینیبل نہیں ہے. صحیح. راجہ صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا. ڈاکٹر ہمایوں صاحب آپ بھی ساتھ رہیے گا. شیخ آفتاب صاحب بھی. مجھے چند سیکنڈز کے لیے ایک بریک لینی ہے اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور اس گفتگو کو جاری رکھتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پاکستان کی تاریخ کو پڑھیں تو ہم نے تو یہی سیکھا ہے کہ کسی سیاستدان کو گرفتار کرنے سے سیاستدان ختم نہیں ہوتا. نہیں سیکھا تو میرا خیال ہے کہ ہماری حکومت وقت اور سکسیسو گورنمنٹس نے نہیں سیکھا. خان صاحب کے دور میں بھی لوگ گرفتار ہوئے, اس سے پہلے نواز شریف صاحب کے دور میں بھی لوگ گرفتار ہوئے, اس سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی پرویز مشرف صاحب کا وقت, یا پھر آج پاکستان سیکھ کیوں نہیں رہا, ہماری قیادت سیکھ کیوں نہیں رہی. کیا اس سے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے؟ شیخ آفتاب صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. سر مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی جماعت کا مدعا موقف یہ ہے, مریم نواز صاحبہ جاتی ہیں, وہ جلسوں میں یہ کہتی ہیں کہ ہم نے پیشیاں بھگتی, تم بھی 200 پیشیاں بھگتو. کے متعدد بار اس خواہش کا اظہار کیا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے دیکھنا ہے. یہ جو ونڈکٹیو قسم کی سیاست ہے, انتقامی سیاست ہے, کیا اس سے آپ کی جماعت کیا, ذرا سمجھا دیں, کیا گین کر لے گی اس سے؟ دیکھیں میرے بھائی, بات یہ ہے کہ آپ ماضی کی طرف اگر آپ چلے جائیں تو ان لوگوں نے سال 6 مہینے صرف جیل اس لیے کاٹی ہے کہ ان کو نیب قانون کے تحت گرفتار کیا گیا. مریم نواز کو اپنے باپ کے سامنے جیل کے اندر سے گرفتار کیا گیا, شاہد خاقان عباسی کو گرفتار کیا گیا, خواجہ آصف کو گرفتار کیا گیا, اور حمدہ شہباز کو گرفتار کیا گیا, اور کسی نے 6 مہینے, کسی نے 1 سال, کسی نے 2 سال جیل کاٹی ہے, جبکہ ان کے خلاف کوئی چیز ثابت نہیں ہو سکی, کوئی کیس ان کے خلاف ثابت نہیں ہو سکا. تو یہ تو پھر ایک عمل کا رد عمل تو ہوتا ہی ہے. یہ ساری چیزیں, لیکن سر آپ کی گرفتاریوں پہ اس قسم کا رد عمل نہیں ہم نے دیکھا جو خان صاحب کی گرفتاری پر رد عمل دیکھ رہے ہیں. وجہ شاید یہ نہیں کہ آپ نے کچھ 125 مقدمہ کر دیا, کوئی 1-2 مقدمہ کر دیتے جس میں کوئی جان ہوتی. جب دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر دہشت گردی کا مقدمہ ہوگا, پاکستان کے تعزیرات پاکستان میں کوئی دفعہ نہیں چھوڑی جائے گی, بغاوت سے لے کے توہین سے لے کے کون کون سا مقدمہ کر دیا. از دیٹ دا رائٹ وے؟ نہیں, دیکھیں کیا اس قسم کی حرکات نواز شریف صاحب یا ان کی پارٹی کرتی تھی جو ہمارے خان صاحب کر رہے ہیں؟ جس طریقے سے کھل کر یہ اداروں کو گالیاں نکالتے ہیں. مریم نواز صاحبہ نے نام لیا, سٹنگ ڈی جی آئی صاحب کا نام لیا. دیکھیں میری بات سنیں میرے بھائی, نواز شریف نے گجرانوالہ جلسے میں نام لیا, یہ سب کچھ تو ہم نے دیکھا. اس میں کیا نام ہی لیا نا کہ بھائی جو انہوں نے بھی, خان صاحب نے بھی نام ہی لیا ہے. نام نہیں لیا, انہوں نے بہت کچھ کیا ہے. بات اصل پہ یہ ہے جی کہ دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, ہمارا مزاج اور ہے. صحیح. ہم اس قسم کی ایگریسو پالیٹکس نہیں کرتے, بڑے تحمل مزاجی سے چلتے ہیں. صحیح. میں اب چھوٹی سی بات کرتا ہوں, مجھے شاید نہیں کرنی چاہیے. بات یہ ہے کہ ایسے نقصانات دیے گئے ہیں لوگوں کو, ایسی تکلیفیں دی گئی ہیں. اب مجھے بتائیں کہ جو رانا ثناءاللہ کے سے صاحب پر ہیروئن ڈالی گئی, کیا آپ اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ میں کون ہوتا ہوں, میں بالکل بھی جسٹیفائی نہ کر سکتا ہوں, نہ کرنا چاہتا ہوں, لیکن ایک زیادتی یا ایک غلطی کا بدلہ ایک اور زیادتی اور ایک اور غلطی نہیں ہو سکتا. میرے بھائی, اگر آپ ایک فریق بن کے بات کرنا چاہتے ہیں, آپ پریس کانفرنس کے اوپر مقدمہ ہونا جو ہے اس میں اگر اس کو غلط کہنا ہے وہ فریق بننا نہیں ہے. آپ تو جج نہیں ہے نا, یہ تو فیصلہ جج کریں گے. جب جن کی کورٹ میں کیس جائیں گے وہاں پر وکیل جو ہے وہ اپنے پروف دیں گے. یہ اگر آپ نے یہی فیصلہ آپ ہی نے کرنا ہے تو پھر اس ڈسکشن کا تو فائدہ ہی کوئی نہیں ہے. اب دیکھیں 30 کلو ہیروئن کا مطلب ہے سزائے موت. یہ کوئی عام وہ کیس نہیں ہے,
یہ 30 کلو ہیروئن ڈالنے کا مطلب دوسرے لفظ میں ہے کہ سزائے موت ہے. اور جب کورٹس نے اپنے فیصلوں میں لکھا کہ ان کے خلاف کوئی چیز ثابت نہیں ہو سکی، ایک غیر جرمدار حیثیت سے صحیح. شیخ آفتاب صاحب، کیونکہ میرے پاس صرف 5 منٹ اب باقی ہیں، میرے ساتھ 2 مزید گیسٹ موجود ہیں. ڈاکٹر ہمایوں کی طرف چلوں گا. سر مجھے یہ بتائیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف نے جس وقت اس سے پہلے خان صاحب کی گرفتاری بہت یقینی نظر آ رہی تھی، اس وقت ایک 6 رکنی کمیٹی بنائی تھی کہ یہ 6 رکنی کمیٹی جو ہے وہ پارٹی کے معاملات کو چلائے گی. اس وقت کنٹینجنسی آپ کا پلان ہے کیا؟ واٹ از یور آلٹرنیٹ پلان؟ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اگر کل ان کو ریمانڈ پہ بھیج دیا جاتا ہے، ریمانڈ دے دیا جاتا ہے ان کا، اور ان کی عدم موجودگی میں کون پارٹی کے فیصلے کرے گا؟ آپ کا جو احتجاج کا دائرہ کار ہے کیا یہ پھیلے گا؟ اور جو خان صاحب نے اناؤنس کیا تھا کہ وہ جلسے کرنے جا رہے ہیں مرید کے، گکھڑ، لالا موسیٰ، گجر خان اور اٹک، کیا جلسوں کا پلان جو ہے وہ کنٹینیو رہے گا؟ بالکل جی. دیکھیں اس طرح ہے کہ خان صاحب نے آج صبح بھی ایک ریکارڈنگ کی تھی اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ میں ہو سکتا ہے اس کے بعد آپ سے بات چیت میری نہ ہو، مجھے وہ اریسٹ کر دیں. سو ہی نیو واٹ از ہیپننگ. جس طریقے سے ان لوگوں نے توڑ پھوڑ کر کے، دیکھیں ایک تو عدالت کے احاطے سے اریسٹ کرنا، دوسرا یہ انہوں نے عدالت کے احاطے کے اندر توڑ پھوڑ، شیشے دروازے توڑ کر اندر گئے ہیں. اور اس کے بعد کیا ہے، نمبر 3، خان صاحب کی ان لوگوں نے پریلیمنری ایک کیا کہہ سکتے اس کی میڈیکل اسیسمنٹ کی تھی، جس میں انہوں نے بتایا گیا تھا کہ ان کو ہائی ٹیمپریچر ہے، اور وہ ہائی ٹیمپریچر پچھلے 2-3 دنوں سے ہے. یہ جو لوگ مذاق اڑا رہے ہیں نا کہ وہ گئے، ان کا دوسرا انہوں نے یہ دیکھا کہ ان کی جو رائٹ لیگ ہے، جو کہ انجرڈ لیگ ہے، وہ سولن ہے. ٹھیک ہے. سو دس کوڈ بی، اور یہ ہم نے 2-3 دن پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ایک ایکس رے دکھایا تھا جس میں نان ہیلنگ کا بتایا ہوا تھا، اور اٹ کوڈ بی خدا نہ خاصا اٹ کوڈ بی این انفیکشن آف دا بون، جس کو آسٹیوملائٹس کہتے ہیں. یہ وہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن آپ نے جو بات پوچھی اس میں یہ ہے کہ جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، انہوں نے آلریڈی کہہ دیا کہ وہ یہ 6 رکنی کمیٹی کو انہوں نے کال کر دیا، وہ اس میں ڈیسیژن لیں گے. رہی بات یہ کہ جو جلسوں کی بات تھی وہ ایز سچ رہے گی. ہاں وہ جلسے جو ہے نا، وہ اس وقت ان کا جو مقصد ہوگا دیٹ ول بی پیسفل ڈیمونسٹریشن ان کہ یہ خان صاحب کے ساتھ سولیڈیرٹی کے لیے اور ان کی کو کیا کر سکتے ہیں رہا کرنے کے لیے، اس لحاظ سے کریں گے. اور پورے ملک رہائی والا معاملہ، اس پہ راجہ عامر عباس صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. سر وقت بالکل جو ہے وہ اب دامن وقت میں گنجائش بہت کم ہے. یہ بتائیے گا اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے، پہلے تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس سے کس قسم کا فیصلہ آپ توقع کر رہے ہیں؟ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب یہ کہتے ہیں کہ سب کچھ آئین اور قانون کے مطابق ہو رہا ہے. خان صاحب کو جو ہے وہ پیش کر دیا جائے گا، طبی معائنہ ان کا ہو چکا ہے، دوبارہ طبی معائنے کی بات ہو رہی ہے. کیا ایکسپیکٹ کرنا چاہیے کہ کل خان صاحب اگر 10-11 بجے ان کو پیش کر دیا جاتا ہے، ان کا ریمانڈ دیا جائے گا نہیں؟ کیا آپ کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، خان صاحب کی لیگل ٹیم کو بڑا ایکٹیو اور ایکسپیرینسڈ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ جو وائٹ کالر کرائم ہے اس کو اور نیب کے قوانین کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ ہے کیا. کل اگر ان کا ریمانڈ دیا جاتا ہے، قانونی طور پہ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اریسٹ ان لافل ہے. اس میں ریمانڈ کی کوئی چیز ایسی بنتی نہیں، کیونکہ آپ نے ان سے کیا انویسٹیگیشن کرنی ہے؟ پیسہ تو پڑا ہوا ہے ان کے اکاؤنٹ میں، سپریم کورٹ کے زمین کے ڈاکیومنٹس ہیں سامنے ہیں، اس میں کوئی فردر تو نہیں. بہرحال جو ہمارے ہاں نیب کا ٹرینڈ ہے اور جو نیب نے اپنی ہسٹری ریپیٹ کی ہے کہ یہ پہلی دفعہ نہیں، نیب سنس اٹس انسیپشن اسی پولیٹیکل آرم ٹوسٹنگ کے لیے یوز ہوتا رہا، ہر دور میں یوز ہوتا رہا. تو وہ انہوں نے اپنا ترائے امتیاز برقرار رکھتے ہوئے انہیں اریسٹ کیا. تو کل ممکنہ طور پہ انہیں 1-2 روز کا تو ریمانڈ بظاہر لگ رہا ہے کہ جج صاحب دے دیں گے، اور ریمانڈ کے بعد پھر بیل پہ جانا چاہیے. ان کی تو بڑی اسٹرانگ بیل کے گراؤنڈز ہیں کہ میڈیکلی ان کی ایج اور کیس کے اندر جو ٹیکنیکل فالٹس ہیں، تو اٹس اے فٹ کیس فار گرانٹ آف بیل، اور ضمانت لیں اور وہ باہر آئے. لیکن ہم جو دیکھتے ہیں کہ جو عدالتیں ہیں
وہ بھی اگر پریشر میں آتی ہیں، کیونکہ اس ملک میں اب صحیح سر، مجھے بالکل وقت کم ہے، مجھے بس کوئکلی بریفلی یہ بتا دیجئے گا کہ اور اگر اسلام آباد ہائی کورٹ ہی عمران خان صاحب کی گرفتاری اور اس کے طریقہ کار کو غیر قانونی قرار دے دیتی ہے پھر کیا ہوگا؟ دیکھیے، اگر تو اسلام آباد قرار دے دیتی ہے پھر آبویسلی یہ اس کو صبح صبح ریلیز کرنا پڑ جائے گا، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس قسم کا فیصلہ آئے گا اسلام آباد ہائی کورٹ سے۔ صحیح، بہت بہت شکریہ خالد جمیل صاحب۔ فائنلی مجھے یہ بتا دیجئے کہ اسلام آباد میں اب یہ اطلاع آ رہی ہے کہ پیمز کے 4 سینئر ڈاکٹرز کی ٹیم نیب آفس راولپنڈی پہنچ چکی ہے، جس سے اب کم از کم یہ تصدیق کی جا سکتی ہے یا گمان کیا جا سکتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ نیب آفس راولپنڈی میں ہی موجود ہیں، اور اس حوالے سے کیا سرائیاں کرنا درست نہیں ہے۔ دیکھیں، 2 چیزیں اس سے پہلے بھی اطلاعات آ رہی تھی کہ پولی کلینک کی ایک ٹیم تشکیل دی گئی تھی کہ وہ پنڈی آفس پہنچ چکی ہے نیب کا۔ اسلام آباد میں یہ پنڈی نام استعمال ہوتا ہے اس کا، اور ابھی پیمز کا بھی کہا جا رہا ہے، پہلے کہا تھا کہ 2 ٹیمیں بنائی گئی ہیں، پھر یہ خبریں آئیں کہ عمران خان صاحب اپنے بلڈ سیمپل نہیں دے رہے، ٹیسٹ نہیں ہو سکے، تو اس متضاد اطلاعات آ رہی ہیں اس وقت۔ ایگزیکٹلی یہ کہنا کہ اس جگہ پر ہیں وہ میرے خیال ہے قبل از وقت ہوگا، لیکن متضاد اطلاعات ایک ہی جگہ سے، ایک ہی ادارے سے، ایک ہی سرکل سے آ رہی ہیں، اور شاید یہ اس لیے بھی رکھا جاتا ہے کہ بہت سی چیزوں کو کنفیوز رکھا جاتا ہے کہ آپ کو ایگزیکٹ نہ پتہ چلے کہ وہ اسلام آباد میں ہے، پنڈی میں ہے یا کہاں ہے۔ صحیح، خالد جمیل صاحب بہت بہت شکریہ، وقت ختم ہو چکا ہے۔ اس تمام معاملے میں جو اب انفولڈ ہو رہا ہے وہ مناظر ان کو نہ دکھانے کی بھی ایک وجہ ہے۔ اس میں کچھ توقعات جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف سے بھی ہیں، ان کی جماعت انصاف کا وہ بہت کہتے ہیں، تو آئین اور قانون کی حکمرانی کے لیے عدالتوں کا سامنا کریں۔ حکومت جو ہے اس سے یہ توقعات ہیں کہ آپ بھی تھوڑا سا ٹیمپریچرز کو کول ڈاؤن کرنے کی کوشش کریں۔ جو سینز انفولڈ ہو رہے ہیں پاکستان کی گلیوں میں، سڑکوں پر، ان کو سمجھیں، اس میں موجود میسج کو سمجھیں، معاملات کو سلجھائیں، مل کر اس ملک کو بنائیں، سنواریں، اس کو تباہ مت کریں، اپنے ہاتھوں سے کم از کم تباہ مت کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔